बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। इमरान खान ने जो गुफ्तगू की, जो पैगामात दिए, जो नामजदगियां की, खुरम ज़ीशान से लेकर अल्लामा राजा नासिर अब्बास, महमूद खान अचकज़ई, और फिर उसके बाद उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर को कहा कि ऑपरेशन हर सूरत रुकवाएं। मैंने ये सवाल किया कि क्या इमरान खान के इन फैसलों से, जिससे पता चल रहा है कि वो मज़ाहमत की तरफ जाना चाहते हैं, वो सुलह सफाई या माफी तलाफी वाली जो बातें यहां हो रही थी, वो उस बात को नहीं सुन रहे, तो मैंने एक सवाल जरूर उठाया कि क्या इससे, इस पैगाम से, इन इकदामात से इमरान खान के जो मुखालिफिन हैं उनको घबराना चाहिए, या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर भी जो अंदरूनी इस्टेब्लिशमेंट जिसको कहना चाहिए उसको घबराना चाहिए। आपने इस सवाल का जवाब देना है कि किसको घबराना चाहिए, इमरान खान के मुखालिफिन को या इमरान खान की पार्टी की अंदरूनी इस्टेब्लिशमेंट को। लेकिन मैं आपको जब ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसकी सियासी कमेटी का इजलास चल रहा है, जिसमें बहुत सारे सियासी रहनुमा उनके शरीक हैं, और सियासी कमेटी इस वक्त बड़ी मुश्किल के अंदर है। इमरान खान का ख्याल यह है, या उनकी राय यह है, या तजवीज यह है कि इन ज़िमनी इलेक्शंस के अंदर हिस्सा न लिया जाए, और उनके मुताबिक ज़िमनी इलेक्शंस में हिस्सा लिया तो आप लेजिटिमेट कर देंगे इस पूरे प्रोसेस को। अब सियासी कमेटी में अक्सरियत ये चाहती है कि इलेक्शन लड़ा जाए। अब उसमें एक और भी बात हो गई, इमरान खान ने कहा चले अगर इलेक्शन लड़ना है आपने तो फिर उन लोगों के घर वालों को टिकट आप क्यों दे रहे हैं? फिर आप मेरिट के ऊपर जो आम वर्कर्स हैं, जो पीटीआई का वर्कर, लॉयल, नजरियाती, उसको टिकट दे। और इमरान खान उसकी एक मिसाल ये कायम की कि शिबली फराज साहब की जो सीट खाली हुई उसके ऊपर उन्होंने खुरम ज़ीशान को नॉमिनेट किया। ये वही खुरम ज़ीशान थे जिन्होंने अपने कागजात नामजदगी वापस नहीं लिए थे उस पूरे इलेक्शन के प्रोसेस के अंदर। तहरीक इंसाफ के किसी एमपी ने उनको वोट नहीं दिया था जब अभी हालिया इलेक्शन हुआ, जिसमें अपने मिर्जा अफरीदी साहब को तो सेनेटर बनवा लिया, लेकिन इमरान खान ने किसके पलड़े में वजन डाला? खुरम ज़ीशान के। तो अब मसला तो यह है उनके लिए, अब वो जो फैसला करें सो करें। अब जब इमरान खान ये पैगाम दे रहे हैं तो इसके बीच में एक बात और है, और आज जो उमैर न्याजी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एमएनए, वो हामिद मीर साहब के शो में एक बात कर रहे थे। वो कह रहे थे कि चूंकि मैंने भी आपको ये कहा था कि ये इमरान खान का कोई मैसिव रेजिग्नेशंस का प्लान लगता है, और उसमें उन्होंने कहा, उमैर न्याजी साहब ने, कि वो दिन दूर नहीं है जब इमरान खान हमें असेंबलियों की रुकनियत से इस्तीफे का कहेंगे। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि तहरीक इंसाफ का भी प्लान है और उनके अरकान असेंबली भी कहीं ना कहीं सोच रहे हैं कि उन्होंने रिजाइन करना है या चीजें रिजाइन की तरफ जा सकती हैं, और वो उसके लिए मेंटली तैयार भी दिखाई दे रहे हैं कि हो सकता है कि आने वाले दिनों के अंदर ये चीजें हों और उनको ये करनी पड़े। तो जनाब अब उनके मुताबिक अगर ये हुआ तो उनका जी इस निजाम के साथ चलना मुश्किल होता जा रहा है। अब चलना क्यों मुश्किल होता जा रहा है? ज़ाहिर इसलिए मुश्किल होता जा रहा है कि निज़ाम उनको बाहर खींचना चाहता है, या निज़ाम नहीं चाहता कि वो उनका सिस्टम जो है वो चले। तो राना सनावला भी साथ बैठे हुए थे, तो राना सनावला ने कहा जी वो इस दफ़ा अगर तहरीक इंसाफ ने असेंबलियों से इस्तीफे दिए तो फिर इनकी जो सियासी बका है खतरे में पड़ जाएगी। मेरा ख्याल ऐसा नहीं है। उसकी वजह यह है, हमने माजी में ये देखा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने असेंबलियों से इस्तीफे दिए तो लोगों ने उनको पहले से ज्यादा वोट दिए। ये पहला मौका था, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असेंबलियां खत्म करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लोगों के पास गई, और लोगों ने क्या किया कि लोगों ने उनको पहले से ज्यादा वोट देके जितवा के वापस भेजा। तो ये वो बका तो खतरे में ना पड़ी, बल्कि उन्हें पहले से ज्यादा मैंडेट मिला। लेकिन इसके बीच में एक बात और भी राना सनावला ने की। उन्होंने कहा पीटीआई ने अगर मुफाहमत ना की और ये महाज आराई जारी रखे तो मुकदमात की सूरत में जो रद्देमल आ रहा है वो फिर जारी रहेगा। इसका मतलब है जो मुकदमात बनाए जा रहे हैं और पाकिस्तान की जो अदालतें इस वक्त उनको सजाएं सुना रही हैं, ये किसी आईन कानून का हिस्सा नहीं है, बल्कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सबक सिखाया जा रहा है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चूंकि सबक नहीं सीख रही तो उसकी बुनियाद के ऊपर ये रद्द अमल दिया जा रहा है। ये मुकदमात, ये सजाएं रद्द अमल है उनके बकौल। अब तहरीक इंसाफ को ये फैसला करना है कि आया उन्हें ये रद्द अमल जो है वो जारी रखना है या नहीं जारी रखना, ये इंपॉर्टेंट बात है। इसके बीच में एक और डेवलपमेंट है, और वो पिंडी से डायरेक्ट मरी पहुंचने वाली खबर है। आप जानते हैं कि मरीम नवाज शरीफ साहिबा जो है वो जापान गई हुई थी, और जापान जाने के बाद वो आज
کوئی 9 ساڑھے 9 بجے پاکستان واپس پہنچی ہیں، اور اس کے بعد ان کی لینڈنگ آج راولپنڈی میں ہوئی ہے، اور وہ راولپنڈی اتر کے وہاں سے ڈائریکٹ چھانگلہ گلی یا مری چلی گئی ہیں۔ نواز شریف صاحب آلریڈی وہیں پہ ہیں، اور ہماری اطلاعات کے مطابق شہباز شریف صاحب بھی جائیں گے۔ اور اب آپ نے یہ بات یاد رکھنی ہے کہ یہ ورکنگ ڈیز ہیں، یہ ویکینڈ نہیں ہے۔ عام طور پہ شریف فیملی جو ہے وہ ویکینڈ وہاں گزارتی ہے، ان کا گھر ہے۔ اب مریم صاحبہ وہاں جب پہنچی ہیں تو ان کے ساتھ جو جانے والے ارکان کا وفد ہے وہ لاہور پہنچ گیا ہے۔ اس کی ایک مثال یہ ہے کہ عظمہ بخاری صاحبہ جو ہیں انہوں نے کل 11 بجے لاہور کے اندر پریس کانفرنس کرنی ہے، تو ایک یہ بھی اس کا ثبوت ہے۔ لیکن اس سے زیادہ بات امپورٹنٹ کیا ہے کہ مری کے اندر نواز شریف نے کل مسلم لیگ نون کا اہم اجلاس بلا لیا ہے، اور اس اہم اجلاس کے اندر مریم نواز شریف بھی شریک ہوں گی۔ اب میرا ایک سوال ہے کہ آخر ایسا کیا ہے کہ مریم صاحبہ پنڈی اتر کے لاہور نہیں آئیں، ان کے وفد کے ارکان واپس پہنچ گئے، لیکن وہ مری چلی گئیں، اور مری جا کے اجلاس بھی ہے اور اس میں وہ شریک بھی ہوں گی۔ تو آخر ایسا کیا ایجنڈا ہے جس کی بنیاد کے اوپر انہیں لاہور؟ اور پھر میں ایک اور بات بتاؤں، بلکہ دعا بھی کرنی چاہیے کہ اب سے تھوڑی دیر پہلے ہمیں جو حکام ہیں وہ مسلسل اس بارے میں بتا رہے ہیں، اور ابھی بتایا گیا جی دریائے ستلج میں جو گنڈا سنگھ والا کے مقام پہ انتہائی اونچے درجے کا سیلاب ہے۔ صرف وہاں تک نہیں ہے بلکہ سیالکوٹ میں لوگوں کے گھروں میں پانی داخل ہونے کی اطلاعات ہیں، جو روڈز کے ویژولز ہیں وہ بہت خوفناک ہے۔ اسی طرح سے جو گجرات سے ویژولز ہیں وہ بہت خوفناک ہیں۔ میں نے ظفروال میں اور باقی جگہوں پہ دیکھا ہے، جو ملحقہ علاقے ہیں، قصور میں، پاک پتن میں، بہاولپور میں، کچھ ایسی خبریں آ رہی ہیں یا ایسے خدشے کا اظہار ہے کئی جگہوں کے اوپر کہ خدا نخواستہ وہاں پہ لوگوں کا بہت زیادہ جو نقصان ہو رہا ہے یا ہو سکتا ہے۔ تو اب ایسے میں پی ڈی ایم میں مسلسل جو ہے وہ ہمیں اپڈیٹس دے رہی ہے یا بتا رہی ہے کہ ایون یہ کہا جا رہا ہے کہ راوی کے جو ملحقہ علاقے ہیں وہاں پہ بھی طغیانی کا خدشہ ہے یا وہاں پہ بھی صورتحال ہے۔ تو ایسے میں مریم صاحبہ لاہور نہیں پہنچی، تو ایسا کیا امپورٹنٹ ہے ایجنڈا جو ان سب چیزوں میں کہ آپ اس کو چھوڑ کے ان سب چیزوں کو؟ اب یہ تو نہیں ہوگا نا کہ اگر پنجاب کے مختلف علاقوں میں سیلابی صورتحال ہے تو مریم صاحبہ مری بیٹھ کے تو اس کے اوپر اجلاس نہیں کریں گے نا، لاہور میں ہونا چاہیے تھا یا ان جگہوں کے اوپر جانا چاہیے تھا جو کہ وہ کہیں گے جی میں جاؤں گا۔ اچھا، اس سے ہٹ کے ایک اور ڈیولپمنٹ کا لاہور میں ہے۔ استحکام پاکستان پارٹی IPP جو پاکستان تحریک انصاف کے توڑ کے طور پہ بنائی گئی تھی، کل لاہور میں ایک اہم پریس کانفرنس کرے گی۔ سمسام بخاری صاحب اور دیگر پریس کانفرنس کریں گے اور بتایا گیا جی ملکی سیاسی صورتحال کے علاوہ صوبوں کی تقسیم پر پارٹی موقف پیش کیا جائے گا۔ اب اس حوالے سے جو صوبوں کی تقسیم ہے اس کے اوپر شکریہ ادا کرنا چاہیے مصطفیٰ کمال صاحب کا، جس میں انہوں نے خود بھی تصدیق کی، اور SM تنویر صاحب کی شکریہ ادا کرنا چاہیے جس میں انہوں نے یہ بتایا ہے کہ جناب فیلڈ مارشل صاحب نے آخری سال جو تاجر برادری ہے ان کے ساتھ کچھ تجربات جو ہے وہ ان کے ساتھ جو گفتگو کی تھی، اور اس گفتگو کے دوران انہوں نے بتایا تھا کہ نئے صوبوں کی بات انہوں نے کی تھی۔ تو اب اگر نئے صوبوں کی بات کریں گے تو پھر بڑا سادہ سا عام آدمی کے سمجھنے کے لیے ہے کہ پھر یہ سیاسی جماعتوں کا خیال نہیں ہے، یہ سیاسی جماعتیں چڑھتے سورج کے پجاری کے طور پہ جو ہوتا ہے پھر اس کے پیچھے چلی جاتی ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ خدا حافظ۔